बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। नौजवान साथियों, अजीज़ भाइयों और बुज़ुर्गों, आज जिस मौजू के साथ मैं आपके सामने आया हूँ, आप जानते हैं, जैसा कि मैंने आपके सामने पहले भी कहा था कि जब मैं इल्म के मौजू पर अलग अलग एपिसोड पर बात कर रहा हूँ, अगर उसके दरमियान किसी ख़ास मौजू पर बात करने की ज़रूरत हुई तो मैं आपके सामने बयान करूँगा। आज जिस मौजू के साथ मैं आपके सामने आया हूँ, टीवी डिबेट, नेशनल मीडिया पर जितने भी लोग मुसलमानों के नुमाइंदा बनकर जाते हैं, आखिर वो कौन लोग हैं, वो क्या चाहते हैं और बुलाने वाले मेज़बान उनको किस मकसद के तहत बुलाते हैं। ऐसे बहुत से सवालात हैं जो शायद भारत के हर मुसलमान के जहन में होंगे, इसलिए कि जो भी वहाँ पर जाता है वो अपना मौक़िफ़, मुसलमाना हिंद का मौक़िफ़ सही से रख नहीं पाता। या तो उसके ज़ुबान से उसको बहका कर बहुत कुछ उगलवाया जाता है, या उसको मुसलमाना हिंद का सही मौक़िफ़ उससे जानने की कोशिश नहीं की जाती। जाने वाले ये कहते हैं कि हम वहाँ पर इसलिए जाते हैं कि हम मुसलमानों का मौक़िफ़ सही से रखें, वरना ऐसे बिके हुए लोगों को लाया जाता है कि मुसलमानों का मौक़िफ़ सही से वहाँ जा नहीं पाता। मगर हम देखते हैं वो लोग भी जिनको आमतौर पर मुसलमान अपना नुमाइंदा समझते हैं, इल्ला माशाल्लाह चंद लोगों को छोड़कर मुसलमान हिंद का मौक़िफ़ सही से रख नहीं पाते, या तो सामने से फ़िरक़ापरस्त पार्टी की तरफ से नाम नहादाई से मुसलमानों को लाया जाता है और मीडिया उसी को मुसलमानों का मौक़िफ़ बनाकर पेश करती है। सबसे पहली बात यह है कि किसी मुसलमान को वहाँ पर जाने की ज़रूरत है ही नहीं, इसलिए कि वहाँ जाने का मकसद हासिल नहीं होता, और जिस चीज़ में जाने के बाद हमारा मकसद हासिल नहीं होता तो फिर हम वहाँ पर क्यों जाते हैं। और बाज़ लोग जब वहाँ पर बैठते हैं, पता नहीं अपने आप को क्या समझते हैं और पूरे मुस्लिम कौम की सुपारी लेते हैं और मुसलमानों के बदनामी के सबब बनते हैं। और वहाँ का बैठा हुआ एंकर उसी चीज़ को लेकर, छोटे से बात को लेकर एक बतंगड़ बनाता है और पूरी मुस्लिम कम्युनिटी को बदनाम करता है, इसलिए कि वो जो लोग वहाँ जाते हैं कम पढ़े लिखे होते हैं। साफ तौर पर कहना चाहता हूँ, कम पढ़े लिखे होते हैं, जज्बाती होते हैं, होश नहीं होता और पूरी मुस्लिम कौम को बदनाम करते हैं। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से, इस वीडियो के ज़रिए से ये कहना चाहता हूँ कि वो लोग मुस्लिम कौम के नुमाइंदा नहीं हैं। और मेरे हिंदू भाइयों से भी कहना चाहता हूँ, आप उन लोगों की बात मत सुनिए। जो लोग इस फील्ड में काम करके आए हैं, जो कभी एंकर रह चुके हैं और बहुत से डिबेट कर चुके हैं, उन लोगों का कहना है कि जितने भी लोग मुसलमानों के नाम नहाद नुमाइंदे बनकर जाते हैं वो सिर्फ चंद हज़ार रुपये के लिए जाते हैं और ख़ुद भी गालियाँ सुनते हैं और पूरी मुस्लिम कौम का नाम मिट्टी में मिला देते हैं। अगर हम वहाँ जाएंगे ही नहीं तो उनको कोई चीज़ का इश्यू करने का मौका नहीं मिलेगा, तो उनको किसी चीज़ की छोटी सी बात को बड़ा बनाकर पेश करने का मौका ही नहीं मिलेगा और खुद बोखेंगे, खुद बौखलाएंगे और खामोश बैठाएंगे। चंद महीनों पहले कांग्रेस पार्टी ने बहुत बड़ा अच्छा फैसला किया था कि टीवी एंकर जो दलाल है, चाटुकार हैं और किसी अपनी पार्टी के अलावा किसी और को सही से मौक़िफ़ पेश करने नहीं जाता, तो कांग्रेस पार्टी ने ये तय किया था कि हम किसी भी अपने प्रवक्ता को, किसी भी तर्जुमान को टीवी बहस में नहीं भेजेंगे। मगर फिर से किसी उनकी खास मजबूरी की बिना पर भेजना शुरू कर दिया है। और जो लोग वहाँ पर जाते हैं और पूरी मुसलमानों की बदनामी का सबब बनते हैं, चंद हज़ार रुपये के खातिर गालियाँ सुनने जाते हैं, अगर उनको सही कौम का जज्बा है, अगर उनको सही मौक़िफ़ पेश करना है, तो सोशल मीडिया पर जितने नौजवान सही जज्बे के साथ काम कर रहे हैं उनके हाथों को मजबूत कीजिए, उनकी सही रहनुमाई कीजिए। वो अच्छी तरह काम कर रहे हैं। और अगर आपको रोज़ी रोटी का ही मसला है तो आप पब्लिक डोनेशन के ज़रिए भी काम कर सकते हैं। और मुसलमान कौम में साहिब खैर अभी भी ज़िंदा है,
آپ کام کر سکتے ہیں، صحیح موقع ہے، مگر آپ صحیح موقع کا فائدہ اٹھائے بغیر شہرت کے لیے اور وہاں پر بدنامی کے لیے، گالی سننے کے لیے آخر کیوں جاتے ہیں؟ آخر کیوں جاتے ہیں؟ آج تک کسی مسلمان کی بات میں سمجھ میں نہیں آئی۔ اور میں چند لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، بس گنے چنے چند لوگ ہیں، اور وہ وہاں پر جا کر صحیح موقف پیش کرتے ہیں، قانون کو سامنے رکھتے ہوئے مدلل بحث کرتے ہیں، مگر اکثریت صرف بدنامی کے سبب کے علاوہ خوش نہیں ہے۔ میں تمام ان میرے بھائیوں سے بادب ہو کر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ان ٹی وی مباحثوں کا بالکل بائیکاٹ کیجیے، بالکل بائیکاٹ کیجیے۔ اور مسلمانوں کو جو ایسے لوگ ہیں جو جذباتی طور پر کسی کو گالی دیتے ہیں، چاہے ہمارا دشمن ہی کیوں نہ ہو، دشمن کو ہی گالی کیوں نہ دو، آپ اس کو اپنا نمائندہ مت سمجھیے۔ جو ٹی وی پہ بیٹھ کر بات کرتے ہیں وہ صرف استعمال ہونے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتے، صرف استعمال ہونے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتے، صرف ہمارے خلاف ان کو استعمال کیا جاتا ہے، لہذا وہ ہمارے نمائندہ نہیں ہیں۔ بار بار اس بات کو واضح کیا جا چکا ہے۔ اگر وہ ہمارے نمائندہ ہوتے، جتنے بھی ملی تنظیمیں ہیں، مسلم پرسنل لا بورڈ ہو، آل انڈیا ملی کونسل ہو یا جمعیت علماء ہند ہو، وہ اپنے نمائندوں کو ٹی وی بحث پر بھیجتے، مگر ان کے ترجمان تو ہے، مگر وہاں پر اس لیے بحث نہیں بھیجتے۔ ایک تو وہاں پر ضیاء وقت ہوتا ہے، اور صرف گالی گلوچ، ایک دوسرے پر نشانہ سادھنے کے علاوہ، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، وہاں پر کچھ نہیں ہوتا۔ اور جو بھی بحث ہوتی ہے اس کا کوئی نتیجہ ہی نہیں ہوتا، صرف وقت مکمل ہونے کے بعد وہ بحث کو مکمل کیا جاتا ہے اور مسلمانوں کو اس میں بدنام کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہم صاف طور پر پھر سے میں بات کہنا چاہوں، چند چیزیں ہمارے ذہن میں ذہننشین کر لیں۔ جو بھی کام کرنا ہو سوشل میڈیا کے ذریعے ہمارے نوجوان بھائیوں کی ہمت افزائی کیجیے، ان کے ہاتھوں کو مضبوط کیجیے، اور وہ لوگ جو جاتے ہیں ان کو اپنا نمائندہ مت سمجھیے، اور جو لوگ جا رہے ہیں ان سے بھی بادب ہو کر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی مت جائیے، آپ کی بھلائی اور آپ کی خیر ہے، اس لیے کہ آپ کی نیت پر کسی کو شک نہیں ہو سکتا۔ میں صاف کہہ سکتا ہوں، آپ کی نیت پر کسی کو شک نہیں ہو سکتا، آپ لوگوں کو ورگلایا جاتا ہے۔ اور ایک آخری بات کہنا چاہتا ہوں اور اپنی بات مکمل کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کی حالت آج اس ملک میں اتنی بھی خراب نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائیوں کو 2 وقت کی روٹی کھا سکیں۔ یہ تو بہت چھوٹی سی بات ہوئی، یہ تو کر ہی سکتے ہیں، مگر مسلمانوں کے پاس الحمدللہ اتنی دولت ہے، وہ ہمارے لیے ایک میڈیا ہاؤس کھول سکتے ہیں جہاں پر مسلمانوں کی صحیح سے نمائندگی کی جائے، اور صحیح سے موقع رکھنے والوں کو وہاں پر بلایا جائے۔ الحمدللہ مسلمانوں کے پاس ہے، مگر ہمارے مسلمان بھائی، مجھے معاف کرنا، معذرت کے ساتھ اس بات کو میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس بلا مطلب کے مشاعروں کے انعقاد کرنے کے لیے پیسہ ہے، اور ان گویوں کو بلانے کے لیے پیسہ ہے۔ ہمارے پاس شادیوں میں فضول خرچی کرنے کے لیے پیسہ ہے۔ ہمارے پاس فلاں پارٹی کے نام کے، برتھ ڈے پارٹی کے نام پر، فلاں ایسے پارٹیوں کے نام پر، بے بنیاد پارٹیوں کے نام پر پیسہ اڑانے کے وقت کے لیے ہمارے پاس پیسہ ہے، مگر ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے تو ملی کاموں کے لیے نہیں ہے۔ الحمدللہ انکار نہیں، جو لوگ دے رہے ہیں اپنی طرف سے، اہل خیر حضرات موجود ہیں، کر سکتے ہیں، ان کی صحیح سے نمائندگی کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیوں، جو چند باتیں تھیں میں آپ کے درمیان اس کو رکھنا چاہتا تھا۔ اگر آپ کے ذہن میں اس کے سلسلے میں کوئی سوالات ہیں تو آپ ضرور کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو کے ذریعے یا کسی اور چیز کے ذریعے اس کے جوابات آپ تک پہنچا دیے جائیں گے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔